इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून। सदक़ल्लाहुल मौलाना अज़ीज़ व बलगना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज भी मेरी सरकार है रूबरू। बस कुछ ही समय के लिए साहब, बस कुछ ही लम्हों के लिए, ज्यादा देर वक्त नहीं लूंगा, इसलिए कि सुनने वाला आदमी चाहिए और सुनने के साथ साथ अमल करने वाले भी चाहिए। अब रात भर प्रोग्राम करवाएं और अमल थोड़ी सी भी ना हो तो पूरी रात तकरीर कराई की गई, सब बेकार हो जाए। अमल होना जरूरी है। तकरीर का मतलब हम लोग तकरीर करवाते किस लिए, नातखानी किस लिए करवाते हैं कि लोगों में इश्क मुस्तफ़ा पैदा हो जाए, लोगों के अंदर में वो जज्बा पैदा हो जाए, है ना। कुछ ही लम्हों के लिए वैसे नहीं बैठे, वो शैतानों का तरीका है। बैठना है तो बिल्कुल पलथिया मार लीजिए, जिस तरह नमाज में तशहुद में बैठते हैं उस तरह से बैठ जाइए, अदब से बैठ जाइए। कि आज भी मेरे सरकार है रूबरू, वो नजर चाहिए आदमी के लिए, वो नजर चाहिए आदमी के लिए। और सिर्फ दिल ही नहीं जा फिदा दोस्त तो, सिर्फ दिल ही नहीं जा फिदा दोस्त तो, जान दे देंगे हम हर वली के लिए। सुभान अल्लाह बोल दीजिए। बुखारी शरीफ की हदीस है कि जिसने भी मजलिस पाक में हो या ऐसे घरों में बैठा हो सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कहता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके नामे अमाल में नेकियां इकट्ठा कर देता है और उसके नाम से जन्नत में खुजूर का दरख्त। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो आप खुजूर का दरख्त लगाना चाहते हैं तो अपनी ज़बानों को जितना देर बैठे सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह की तस्बीह पढ़ते रहे, गुनगुनाते रहे। आखिरी शेर मुलाहजा करें कि वो मिले तो खुदा मुझको मिल जाएगा। जब तक साहिब आस्थाना ना मिले तो खुदा तक पहुंचना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। कि वो मिले तो खुदा मुझको मिल जाएगा, बेखुदी है तेरी सब खुदी के लिए। और हम करकतवी कहते हैं कि उनसे मिला, मतलब क्या हमदम कलकतवी इरशाद फरमाते हैं कि क्या कहूँ मैं आपसे, क्यों न चाहूँ फिजा, हाँ नबी के लिए क्या से क्या कर दिया उम्मती के लिए। और हमदम कलकतवी बहुत जगह इरशाद फरमाया, पहले भी आपको मैंने ये भी सुनाया कि अकीदत से जो आते हैं वही तो फैज पाते हैं। ये है नूरी शफा खाना शहीद बाबा रहमतुल्लाह अलैह का। तो ये फैज़याब होना चाहते हैं तो अदब का मकाम रखे, इखलाकन रखे, मोहब्बत रखे। मैंने जिस आयत करीमा तिलावत करने का शर्फ हासिल किया उसकी तर्जमा बयान करने से कब्ल पेश कर आइए गुंबद खजरा में आराम फरमाने वाले आका बमौला मदीने के ताजदार अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह गुहरबार में दरूद पाक का डालिया निसार करे, परे बाबा से बिगड़ अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व शफीअना हबीबना व मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। किसी शायर ने कही खूब लिखा कि पढ़ो दरूद मोमिनो करीने से। जब तक माइक लगा है, माइक की आवाज गांव में फैल रहा है और बहुत से लोग खराटे ले रहे हैं, तो माइक की आवाज फैलने से लोगों के कान में आवाजें तो गूंजती होगी ना, आवाजें तो टकराती होगी, आवाजें लोगों को मिलता होगा, बल्कि आवाज को मिलते हुए भी लोग मटिया गए। लोग
ये समझे कि चलिए मिलाद हो रहा है, बल्कि ये न जाने कि मिलाद में जाने के बाद हो सकता है बख्शिश का जरिया बन जाए। मिलाद में जाए उस दिन परवाना मिल जाए, मिलाद में जाए तो उस दिन मगफिरत की दुआ हो जाए। मिलाद में ये सोच कर जाना चाहिए कि हो सकता है कि उलमा दुआ कर दे और हमारी बिगड़ी हुई मुकद्दर समझ जाए। किसी शायर ने काही खूब लिखा कि लेके यादों का उनका सहारा जिंदगी हम गुजारा करेंगे, लेके यादों का उनका सहारा जिंदगी हम गुजारा करेंगे। रंजो गम की घटा जब बिछाए हम नबी को पुकारा करेंगे। आरज़ू है कि तैबा में जाऊं, हाल दिल मुस्तफा को सुनाऊं कि मेरा बिगड़ा मुकद्दर बनेगा जब शहीदी इशारा करेगा। मेरा बिगड़ा मुकद्दर बनेगा जब शहीदी इशारा करेंगे। मोमिनो करीने से खुद सरकार चले आएंगे मदीने से। कसर बाकी न रखी बस में इनका जगमगाने में, कसर बाकी न रखी बस में इनका जगमगाने में। अरब से चांद निकला चांदनी फैली जमाने में, अरब से चांद निकला चांदनी फैली जमाने में। और आला हजरत हुजूर मुफ्ती आजम हिंद फरमाते हैं, शेर समात करे और तसव्वुर के साथ हाजिर व नाजिर दिलो दिमाग को रखे तब जाके समात करेंगे। ये नहीं कि मौलाना साहब ने तकरीर किया कि ब्याज लेना देना मुसलमानों में हराम है। अब घर जाएं, आपने सुना ही नहीं, आपने ध्यान से सुना कम, और उसके बाद घर पे जाके कहेंगे कि बेगम साहब या माँ से कहेंगे कि वालिदा मोहतरमा है ना, आज मौलाना साहब की तकरीर हो रही थी और हजरत ने तकरीर किया और कहा कि प्याज लेना देना हराम है। क्या प्याज लेना देना, बल्कि ब्याज लेना देना हराम है, प्याज लेना देना हराम नहीं। बल्कि हुजूर मुफ्ती आजम हिंद फरमाते हैं कि मेरे अमाल का बदला तो जहन्नम ही था, मेरे अमाल का बदला तो जहन्नम ही था। मैं तो चाहता मुझे सरकार ने जाने ना दे। वाह वाह वाह, जैसा अमाल करेंगे वैसा ही अमाल के बलबूते पे जन्नत में जाएंगे जहन्नम में जाएंगे। कहाँ जाना है वो आपका अमाल बताएगा, आपका किरदार बताएगा, आपका हुस्न तरीक़त बताएगा। बल्कि आप हुस्न तरीके पे चलते थे कि नहीं, वली के तरीके पे चला करते थे कि नहीं, उस रसूल हसना की तरह जिंदगी बशर करते थे कि नहीं। मैंने जिस आयत करीमा तिलावत करने का शर्फ हासिल किया, अल्लाह रब्बुल इज्जत कलामे बलागत में इरशाद फरमाता है कि अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। इसका सीधा ताज़ा तर्जुमा ये है, आला हजरत अशाह इमाम अहमद रज़ा कंजुल ईमान में इरशाद फरमाते हैं कि अला इन्ना औलिया मतलब अला मतलब खबरदार हो जाओ, बेशक खबर। आपने देखा होगा बड़े बड़े ट्रांसफार्मरों के नजदीक, लाइन के नजदीक लिखा होगा कि मुतनब्बा हो जाओ, होशियार हो जाओ, खतरनाक है, इनसे दूरी बना लो। बल्कि अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, खबरदार कि अल्लाह के वली को न हुज़्न मलाल है न डर है। इससे पता ये चलता है कि हुज़्न मलाल क्यों नहीं, बल्कि अल्लाह के वली जितने भी आए इस दुनिया में तशरीफ लाए, सब लोग नमाज़ और रियासत करते रहे, रोजा हज और ज़कात करते रहे, अल्लाह की रज़ा मंदी रज़ा हासिल करते रहे, अल्लाह की खुशनुदी हासिल करते रहे, अल्लाह की कुर्बियत हासिल करते रहे, अल्लाह की वो चीजें अल्लाह जिस पर राजी हो जाए वो औलियाए कराम उस चीज पर चला करते थे। लोगों को तबलीग भी किया करते थे, लोगों को बताया भी करते थे कि ऐ लोगों मानने वालों, ऐ लोगों जानने वालों, सुन लो, बल्कि जो कलमा है तैयब पढ़ा करते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। बार बार लोगों को तंबा किया जाता है, लोगों को बताया जाता है। लोग जानते हैं कि अल्लाह के वली को ना खौफ है ना हुज़्न मलाल है, और बाज़ उलमा से ये भी समात करते हैं कि वली जिंदा हुआ करते थे, वली मुर्दा नहीं हुआ करते। अभी शोरा मता है खैरुल अनाम से बुलबुल बागे मदीना से आप नाज शरीफ समात कर रहे थे कि वली कभी मुर्दा नहीं होते। आप सोचने लगेंगे, सोचने पे मजबूर हो जाएंगे। इसलिए बारहा कहा जाता है कि कुरान मजीद खोल कर पढ़ो, इसलिए कि कुरान ताकों पे सजाने की चीज नहीं, कुरान दिलों पे सजाने की चीज है। कुरान से आइए पूछिए, वला तकुलू फी सबीलिल्लाह,
کہ جو اللہ کی راہ میں قتل کیے جائے انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہے. پھر آپ کے دماغ تعجب ہو جائے گا, آپ سوچ پر مجبور ہو جائیں گے مولانا صاحب کہہ کیا رہے ہیں کہ اللہ کے ولی کو نہ خوف ہے نہ عذر و مرار ہے, اور جو اللہ کے راہ میں شہید ہو جائے انہیں مردہ نہ کہو وہ زندہ ہے. جو زندہ ہوا کرتے ہیں وہ تو کھاتے پیتے ہیں نا, ہے نا. ہم لوگ جو زندہ ہیں تو پانی کی بھی ضرورت ہے, ہوا کی بھی ضرورت ہے, کھانے کی ضرورت ہے, یعنی کہ ہر خواہش کو اپنی پورا کر لیتے ہیں. آئیے قرآن سے پوچھیے وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا, اللہ کی جانب سے جو شہید ہو جاتے ہیں, اللہ کے راہ سے جو شہید ہو جایا کرتے ہیں, انہیں غیبی رزق اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے. غیبی رزق عطا کرتا ہے, غیبی رزق دیا کرتا ہے. میں نے جس آیت کریمہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل ہے ولی کی, آئیے ایک روایت ایک حکایت آپ کو میں سناتا ہوں. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ, نصیحت کی بات ہوگی, دنیاوی بات نہیں ہوگی, لطیفے کم باتیں زیادہ. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں مرید حاضر تھے. مرید نے کہا کہ اے بابا جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ, آپ کو ولایت کا درجہ ملا کہاں سے, آپ ولایت کے فیضیاب کیسے ہوئے, آپ کو ولی کہنے لگے کیسے. بلکہ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کی بیتی ہوئی باتیں, اپنے ماں باپ کے سامنے گزری ہوئی باتیں, حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ اپنے مریدوں سے کہے کہ اے پوچھنے والے پوچھ لو, اے جاننے والے جان لو کہ میری ولایت کا سب سے بڑا صدقہ میری ماں ہے. یہ ماں کی دعاؤں کا صدقہ ہے کہ میں ولایت کا فیضیاب ہو گئے. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ ابھی جو ہی کہا کر رہے تھے کہ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کہہ رہے تھے کہ اے پوچھنے والے شخص پوچھ لو, میں بتاتے نہ ہوں, میں تمہیں سمجھا دیتا ہوں کہ ولایت کا فیض کیسے حاصل ہوا. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ رات کا وقت تھا, تاریخی کا وقت تھا, تاریخی کے عالم میں میری ماں مجھے پانی کی جب پیاس لگی تو میری ماں نے آواز دی, اے جنید مجھے پانی پینے کی خواہش ہے, مجھے پانی پینے کی شدت ہے, مجھے پانی چاہیے. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ آپ کی رات کی تنہائی کو نہیں دیکھا, رات کو نہیں دیکھا, بلکہ رات کی تاریخی کو نہیں دیکھا, بلکہ آپ نے لبیک کہتے ہوئے ماں کی آواز کو لبیک کہتے ہوئے آپ گلاس کو لے لیتے ہیں. تاریخ کے کتابیں بتاتی ہے کہ وہ گھڑا لے کر جو ہی گھر سے باہر نکلتے ہیں کچھ دور جاتے ہیں. ندی کا زمانہ تھا, کنویں کا زمانہ نہیں تھا, چاپا کل کا زمانہ نہیں تھا, نل کا وقت نہیں تھا, بلکہ ندی کا سمے تھا, ندی کا وقت تھا. جو ہی حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کچھ دور جاتے ہیں, جانے کے بعد جو ہی آپ پانی کو گھڑا سے لیتے ہیں, گھڑا میں بھر لیتے ہیں, اور جو ہی آتے ہیں اور آنے کے بعد حضرت جنید بغدادی گلاس میں پانی کو ڈالتے ہیں. اور تاریخ کی کتابیں بتاتی ہے کہ حضرت جنید بغدادی جو ہی ماں کے قریب جاتے ہیں ماں سو جاتی ہے. ماں کو جب بھی یاد آتا ہے کہ ماں پیاس کی شدت میں ہے, جب بھی جو ہی آگے بڑھتے ہیں جو ہی محبت کھٹکا دیتی ہے, کہیں اللہ راضی نہ ہو جائے, اللہ ناراض نہ ہو جائے, جہاں ماں کو تکلیف ہو جائے. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ رات بھر ماں کے سرہانے کھڑے ہو جاتے ہیں, اور کھڑے ہو جانے کے بعد حضرت جنید بغدادی کی ماں جب فجر کی آذان کہتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ الصلاۃ خیر من النوم حی علی الصلاۃ, آؤ کامیابی کی طرف, آؤ سیدھے راستے کی طرف. جو ہی آذان کی آواز ماں کے کانوں میں گھستی ہے, ماں اٹھ جاتی ہے اور کہتی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جو ہی کہی اور دیکھتی کیا ہے کہ بیٹا جنید بغل میں کھڑا ہے, سرہانے کھڑا ہے. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ جو ہی پانی کو پیش کرتے ہیں اور پیش کرتے ہیں تو تاریخ کی کتابیں بتاتی ہے کہ ہاتھ کی تلہٹی کا جو چمڑا ہوا وہ گلاس کے ساتھ اکھڑ جاتا ہے, بلکہ چمڑا جدا ہو جاتا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. وہ ماں حضرت جنید بغدادی کی ماں تھی. بارگاہ خداوندی میں عرض کی مولا, اس وقت کے
اور اس وقت کے بہت بڑے ولی کا درجہ عطا کرنا، ولی کی مقام عطا کرنا۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کا تو بہت سی واقعہ ہے۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ جب بھی آپ نماز پڑھنے کی خواہش کرتے تھے مصلی کو بچھا دیتے تھے، مصلی پہ نماز پڑھا کرتے تھے۔ جب لوگ اس طرف سے اس طرف جانے کی خواہش رکھتے تھے، ندی اس پار سے اس پار تک، بلکہ ایک مرتبہ ایک شخص نے آواز دیا، اے ملا، حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ جو بھی آ جاتے ہیں اور آنے کے بعد کہتا ہے وہ انسان، اے ملا مجھے اس پار سے اس پار جانا ہے۔ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ انہوں نے کہا کہ اے شخص پار ہونے والے، اے شخص آ اور جا نماز